वज़ीर आज़म का मीनार पाकिस्तान वाक़े का नोटिस, IG पंजाब से राबता। इनाम गनी ने इमरान खान को तफसीलात से आगाह किया। खातून टिकटॉकर और मुजस्समे को नुकसान पहुँचाने वालों को सख्त सजा देंगे। हुकूमत दोनों वाक़यात में मुलव्वस अफराद को नहीं छोड़ेगी। जुल्फी बुखारी का ट्वीट। ग्रेटर इकबाल पार्क में चंद सौ अफराद के कभी फेल ने मुआशरे का सर शर्म से झुका दिया। फयाजुल हसन चौहान का मुतासिरा लड़की से फ़ोन पर राब्ता। हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी। वाक़े में मुलव्वस 20 लड़कों की शनाख्त हो गई। अवाम मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी में ताउन करें, CCPO लाहौर की अपील। ग्रेटर इकबाल पार्क वाक़या काबिल मज़म्मत। वज़ारत इंसानी हुकूक पंजाब हुकूमत से राबते में हैं। पंजाब हुकूमत मामले पर सख्त कार्रवाई को यकीनी बनाएगी। वफाकी वज़ीर बराए इंसानी हुकूक शीरी मज़ारी। शहबाज शरीफ के मीनार पाकिस्तान वाक़े की मज़म्मत। खातून और उसके साथियों को हरासा किया गया। अपोजिशन लीडर वाक़े ने समाज की पस्ती को बयान कर दिया। पाकिस्तानी ख़ातीन खुद को गैर महफूज समझ रही हैं। बिलावल भुट्टो का मुल्ज़िमान के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा। हसास वक्त है। दुनिया में पाकिस्तान एक बहुत इम्पॉर्टेंट मुल्क है और उसकी बड़ी अहम जिम्मेदारी हैं। लोगों ने हमें स्केपगोट, कुर्बानी का बकरा बनाने की कोशिश करनी थी, लेकिन वो नाकाम हुए। इमरान खान ने अशरफ गनी को उज़्बेकिस्तान में, मैं भी उस मीटिंग में मौजूद था, समझाने की बड़ी कोशिश की, लेकिन उसके जहन में एक फतूर था। और हर करप्ट आदमी की सरिश्त में शामिल होता है कि वो मुल्क से भागे। पाकिस्तान को कुर्बानी का बकरा बनाने की कोशिश नाकाम। इमरान खान ने अशरफ गनी को समझाने की कोशिश की, मगर उनके जहन में फितूर था। हर करप्ट आदमी की सोच होती है मुल्क से भाग जाए। तुर्क और चमन बॉर्डर पर हालात नॉर्मल। अफगान मुहाजिरीन की पाकिस्तान आमद की खबरें बेबुनियाद। अफगानिस्तान में मुदाखलत करेंगे, न किसी को यहाँ करने देंगे। 2 रोज में पाकिस्तानियों को अफगानिस्तान से वापस लाने का मिशन मुकम्मल कर लेंगे। वज़ीर दाखिला शेख रशीद। वज़ीर ख़ारजा और चीनी हम मनसब के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। अफगानिस्तान की बदलती सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल। पुरअमन अफगानिस्तान पाकिस्तान और खित्ते के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल। शाह महमूद कुरैशी ने कौमी सलामती कमेटी के फैसलों से आगाह किया। काबुल में जिंदगी मामूल पर। शहर की सड़कों पर चहल पहल। दुकानें और रेस्टोरेंट खुल गए। बाजारों में खरीदो फरोख्त जारी। सिक्योरिटी के कोई मसाइल नहीं। दुकानदारों ने सूरत हाल को तसल्ली बख्श करार दे दिया। गैर मुल्कियों और अफगान बाशिंदों की अफगानिस्तान से निकलने की कोशिश। खातीन और बच्चों की बड़ी तादाद काबुल एयरपोर्ट पर मौजूद। कुछ अफराद के पास पासपोर्ट और दीगर दस्तावेजात नहीं। बेशतर अफराद के पास खाना भी खत्म हो गया। अफगान मीडिया। अफगानिस्तान से अमरीकी शहरियों और इत्तेहादियों का इनकला तेज। 3200 अफराद को काबुल से निकाल लिया। गुज़िश्ता रोज 1100 अमरीकियों को 13 परवाजों के जरिए लाया गया। फ्लाइट ऑपरेशन सिस्टम बना लिया। इनकला मजीद तेज होगा। तर्जुमान व्हाइट हाउस। तालिबान के अल्फाज पर एतबार नहीं करेंगे, देखेंगे तालिबान खातीन और शहरियों के हकूक से मुतल्लिक वादे पूरे करते हैं या नहीं। तर्जुमान अमरीकी दफ्तर खारजा नेड प्राइस की न्यूज ब्रीफिंग। अफगानिस्तान में जंग खत्म हो गई। अब मुल्क आजाद है। किसी से इंतकाम नहीं लिया जाएगा। नई हुकूमत मुशावरत और मुज़ाकरात से बनेगी। किसी ब्लॉक का हिस्सा नहीं। यकीन दिलाते हैं अफगान सरजमीन किसी के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। आलमी बरादरी बराह रास्त बात करे। तालिबान तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। अमरीकी सदर और बरतानवी वज़ीर आज़म में टेलीफोनिक राब्ता। अफगानिस्तान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मुश्तरका लाहे अमल के लिए G7 वर्चुअल इजलास अगले हफ्ते बुलाने का फैसला। ह्यूमन राइट्स काउंसिल का खुसूसी इजलास भी 24 अगस्त को तलब।
برطانیہ کا نیٹو کے ساتھ کام کرنے والے افغانیوں کو پناہ دینے کا اعلان، 20,000 افغان شہری مستفید ہو سکیں گے۔ پہلے سال 5,000 افراد کو برطانیہ میں پناہ دی جائے گی۔ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن۔ افغانستان کے حالات پہلے سے زیادہ مختلف نہیں، جنگ میں اربوں ڈالر لگے اور جانیں گئیں، ہم نے مشرق وسطیٰ کو تباہ کر دیا، ڈونلڈ ٹرمپ کا اعتراف۔ سابق نائب صدر کی بھی بائیڈن انتظامیہ پر سخت تنقید، اقدام نے طالبان کو مزید جارحیت اور حملوں پر اکسایا، مائک پینس۔ کینیڈا کا طالبان کی حکومت کو تسلیم کرنے کا کوئی ارادہ نہیں، طاقت کے ذریعے منتخب جمہوری حکومت پر قبضہ کیا گیا۔ یہ گروپ ایک تسلیم شدہ دہشت گرد تنظیم ہے، 20 سال قبل بھی اسے تسلیم نہیں کیا تھا۔ کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو۔ اشرف غنی مڈل ایسٹ میں ہیں، سابق صدر اور حامد کرزئی کے دور اقتدار میں کرپشن عام تھی۔ امر اللہ صالح سیاسی شخصیت نہیں، پنج شیر کے عمائدین بھی لڑنے کو ترجیح نہیں دیتے، امید ہے طالبان افغان عوام کو امن دیں گے، بھائی حشمت غنی۔ امریکی ہتھیاروں ہیلی کاپٹرز پر طالبان قابض، بھاری تعداد میں جنگی آلات طالبان کے ہاتھوں میں چلے گئے، لڑاکا طیاروں سمیت مزید ساز و سامان بھی ان کے ہاتھ آ گیا۔ افغان فورسز صوبائی ضلعی مراکز کا دفاع کرنے میں ناکام رہیں، امریکی عہدیدار۔ کورونا کی چوتھی لہر کا زور، مزید 66 افراد جان سے گئے، 24 گھنٹے کے دوران 3,974 نئے مریض، مہلک وائرس سے مرنے والوں کی تعداد 24,639 ہو گئی، مثبت کیسز کی شرح 6.91% ریکارڈ۔ ملک کے مختلف شہروں میں نویں محرم کے جلوس برآمد، لاہور اور کراچی میں بھی مرکزی جلوس رواں دواں، سیکیورٹی کے سخت انتظامات، پولیس کی بھاری نفری تعینات، جلوسوں کے روٹس پر موبائل سروس بند۔ تونسا کی طالبات کا وزیر اعلیٰ آفس کا مطالعاتی دورہ، خصوصی پروٹوکول دیا گیا، مرکزی کمیٹی روم میں صوبائی وزراء اور سیکریٹریز کی نشستوں پر بٹھایا گیا۔ تونسا میں یونیورسٹی کا جلد آغاز کر دیا جائے گا، عثمان بزدار۔ گلوکار شہزاد رائے کا نئے تعلیمی منصوبے کا اعلان، منصوبے کے تحت 4 سالہ B.Ed کی تعلیم مفت دی جائے گی، بہترین اور اعلیٰ تعلیم یافتہ فیکلٹی زبردست ٹیچر فراہم کرے گی، شہزاد رائے۔ اوگرا کی گیس 14% مہنگی کرنے کی منظوری، سوئی ناردرن کے لیے گیس کی قیمت میں 86.93 روپے MMBTU اضافے کی تجویز، وفاقی حکومت کی منظوری کے بعد اطلاق ہو جائے گا۔ ملک بھر کے یوٹیلیٹی سٹورز پر بیشتر اشیاء مہنگی، مختلف برانڈز کے گھی، کوکنگ آئل، اچار مہنگا، کیچپ، ڈٹرجنٹ پاؤڈر اور باتھ سوپ کی قیمتیں بھی بڑھ گئیں، چائے کی پتی کے پیکٹ میں 40 روپے اضافہ، لوگوں کی دہائی۔ کراچی کے علاقے ملیر کھوکھرا پار میں زچہ و بچہ سینٹر غیر فعال، عملہ برسوں سے گھر بیٹھے تنخواہیں وصول کرنے لگا، 25 بستروں پر مشتمل میٹرنٹی ہوم ڈسپینسری میں بدل گیا، شہریوں کا اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ بولتی ہیں کہ نہیں ہمارے کو یہ نہیں ہے، ہم تو خالی نزلے کھانسی کی بخار کی دوائی دیتے ہیں اور کوئی انجیکشن جیسے ڈاکٹر لکھ کر دیتے ہیں تو یہ لگاتی نہیں، کہتی نہیں ہم کو الاؤ نہیں، مہنگا تو پڑتا ہے، اب کیا کرے غریب آدمی۔ اس کا آباد تو دیکھا ہی نہیں ہے، یہ تو اسی کنڈیشن کے اندر ہی ہے۔ یہ ابھی کچھ عرصے سے 1-2 سال پہلے سے ڈسپینسریاں یا کوئی دوسرے این جی اوز وغیرہ آتے ہیں، وہ اپنے کیمپس لگاتے ہیں یہاں پہ اور دوائیں وغیرہ دیتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ مودی کے بھارت میں مسلمانوں پر زندگی تنگ، نوجوانوں کو کالے قوانین کے تحت جیلوں میں ڈالا جانے لگا، پولیس کے پاس بغیر ثبوت کسی کو بھی حراست میں رکھنے کا اختیار، الجزیرہ ٹی وی کی رپورٹ نے بھارت کا مکروہ چہرہ بے نقاب کر دیا۔ اور کشمیر پریمیئر لیگ کا ٹائٹل راولہ کوٹ ہاکس کے نام، ایونٹ کے فائنل میں مظفر آباد ٹائگرز کو 8 رن سے شکست، کاشف علی کی 54 رنز کی دھواں دھار اننگز، آصف آفریدی اور حسین طلعت کی 3 وکٹیں۔